बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़नीम है। नाज़रीन, झूठा प्रोपेगेंडा करने पर 19,000 के करीब जो अकाउंट्स हैं वो ट्रेस कर लिए गए हैं, जिनके ख़िलाफ़ प्रोसेस अब शुरू हो चुका हुआ है और बहुत जल्द ये अकाउंट्स और इनके जो अकाउंट होल्डर्स हैं वो आपको कानून की गिरफ्त में नज़र आएंगे। कहा यह जा रहा है कि इन अकाउंट्स का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोस्टली लोग हैं, मोस्टली ऐसे कारकुन हैं जिनका ताल्लुक PTI से जोड़ा जा रहा है। और इसमें कितना सच है कितना झूठ है ये भी आप लोगों के सामने रखेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ आज की 15 मार्च की उस तारीख से, उस हिसाब से करेंगे जो हमारे लिए बहुत ही तारीख का एक बेहतरीन हिस्सा है, एक बेहतरीन बाब है। और 15 मार्च वो दिन है जब पूरी दुनिया के अंदर इस्लामोफोबिया का जो एक डे है उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। हम वो मुसलमान हैं जिनकी हमेशा से कोशिश रही, ख्वाहिश रही कि कोई ऐसा लीडर उभरे, कोई ऐसा रहनुमा हमारे सामने आए जो पूरी दुनिया के सामने मुसलमानों का मुकदमा लड़ सके। बहुत बड़े बड़े नंबर हमने इस्लामिक लीडर्स देखे हैं, लेकिन कोई भी वो काम नहीं कर सका जो इस वक्त अडियाला जेल में बैठे हुए इमरान खान साहब ने किया था। 15 मार्च का दिन इमरान खान साहब की ही सरासर खालिस्तान कोशिशें थी कि पूरी दुनिया के अंदर इस चीज़ को रजिस्टर कर लिया गया कि तमाम मुसलमानों को आप एक ही कैटेगरी के अंदर नहीं खड़ा कर सकते। मुसलमानों को जो दहशतगर्दी के लेबल के साथ जोड़ा जाता रहा, तो इस इमरान खान की सिर्फ कोशिशें थी जिससे साबित किया और दुनिया को मानने पर मजबूर किया कि आप तमाम मुसलमानों को दहशतगर्दी की फहरिस्त में नहीं खड़ा कर सकते, आप तमाम मुसलमानों को दहशतगर्द नहीं गर्दान सकते। हम भी उतना ही इस दहशतगर्दी का शिकार और इसके खिलाफ लड़ रहे हैं जितना कि दुनिया के दीगर ममालिक इसको देख रहे हैं और इसको जांच रहे हैं। इमरान खान ने जितनी मौसर और मजबूत आवाज़ अक़वाम मुत्तहिदा में मुसलमानों के लिए उठाई, पाकिस्तान तो क्या दुनिया का कोई भी लीडर आप उठाकर देख लीजिए, वो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जितना भी गरज चुका होगा, लेकिन वो इस सिलसिले के अंदर इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अंदर हम हर चीज़ को मंसूब कर देते हैं हर लीडर के साथ। बदकिस्मती ये है कि दुनिया आज जिस दिन को सेलिब्रेट कर रही है, पाकिस्तान के अंदर मौजूद अशराफिया हो, हुक्मरान हो, या फिर पाकिस्तान में इमरान खान के मुखालिफ ही क्यों ना हो, बदतरीन मुखालिफिन भी, वो भी इमरान खान की इस कोशिश को ना तो सराह रहे हैं, ना ही इसके ऊपर बात करना गवारा कर रहे हैं। आज पूरी दुनिया इस्लामोफोबिया का डे सेलिब्रेट कर रही है, इमरान खान की वजह से कर रही है। इमरान खान ने ये तमीज़ भी दी, इमरान खान ने इस फ़र्क को वाज़े भी किया कि मुसलमान दहशतगर्द नहीं हैं। ना तो इमरान खान से मुलाकातें की जाने दे रही हैं। आज का इतना एक तारीख़ी दिन है, इमरान खान को मिलने के लिए कुछ लोगों को जाने देना चाहिए था, इमरान खान के लिए कुछ फूलों के गुलदस्ते भेजे जाने चाहिए थे, इमरान खान के हक़ में एक रैली ज़रूर निकलनी चाहिए थी, इमरान खान के नाम का आज नारा ज़रूर लगना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इमरान खान उन सियासी मुखालिफिन के साथ उसका पाला पड़ा है जिनको ये तो याद है कि हमने पाकिस्तान में एटमी धमाके कराए, जिनको ये तो याद है कि हमने पाकिस्तान के अंदर मोटरवेज़ का जाल बिछा दिया, जिन्हें ये तो याद है कि हम पाकिस्तान के अंदर जो है वो अलकादर के नाम के ऊपर जो पैसा आया वो दानिश यूनिवर्सिटी के ऊपर लगाने जा रहे हैं। लेकिन किसी को ये याद नहीं आया कि पूरी दुनिया आज इस्लामोफोबिया का डे सेलिब्रेट कर रही है सरासर खालिस्तान सिर्फ इमरान खान की वजह से। तो सियासी मुखालिफिन के अंदर इतना ज़रूर हौसला होना चाहिए कि अपने जो बदतरीन मुखालिफिन भी हैं या जिनको वो बदतरीन मुखालिफ की कैटेगरी में फॉल भी करते हैं, तो उन लोगों के लिए उन काविशों को ज़रूर सराहें जिसको पूरी दुनिया सराह रही है। आज पाकिस्तान के अंदर मौजूद हुक्मरानों ने जिस तरह से इस डे को सेलिब्रेट ना तो किया है, और अगर सिर्फ इसको लफाजी की हद तक सेलिब्रेट किया है तो एटलीस्ट इसका क्रेडिट इमरान खान को देना चाहिए था। इमरान खान के बारे में बात होनी चाहिए थी, इमरान खान के हक़ में कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए था जिससे ये दुनिया को हम जाहिर कर सकते, बता सकते कि एक वो लीडर जिससे दुनिया में मुसलमानों की एक अलग पहचान बनाई, मुसलमानों को दहशतगर्दी से अलग लाकर खड़ा किया, हम उस लीडर की कदर करते हैं चाहे वो जेल में ही क्यों नहीं मौजूद। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा कुछ नहीं हो सका। होने क्या जा रहा है? होने ये जा रहा है कि इस शख्स और इसकी पार्टी से जुड़े हुए लोगों के खिलाफ एक नए क्रैकडाउन का फैसला कर लिया गया है। खबरें ये हैं, इत्तलात ये हैं कि 19,000 के करीब ऐसे अकाउंट्स हैं जिनको ट्रेस किया गया है, और इनमें वो अकाउंट सबसे ज़्यादा है, या मैं कह सकती हूँ कि उन 19,000 अकाउंट्स का ताल्लुक सिर्फ पाकिस्तान से है। और इन अकाउंट्स को ट्रेस करने का वाहिद मकसद जाफर एक्सप्रेस को जो हाईजैक किया गया उसके ऊपर कहा जा रहा है कि जी झूठा प्रोपेगेंडा किया गया, झूठी खबरें फैलाई गई, झूठी अफवाहें फैलाई गई और दुश्मन के बयानिए को तक़वियत दी गई। इत्तलात के मुताबिक 19,000 अकाउंट्स के अंदर जो ज़्यादातर का ताल्लुक है वो बताया जा रहा है कि जी PTI से है। अब PTI से उनका ताल्लुक है या ये नहीं, वक्त ज़ाहिर करेगा, लेकिन ऐसा लगता है कि कोई एक शख्स जिसका कोई सियासत से ताल्लुक नहीं, किसी सियासी जमात को वो सपोर्ट नहीं करता, लेकिन अगर वो भी किसी झूठे प्रोपेगेंडा की शिकार हुआ, उसकी जद में आया और उसने उसको आगे फॉरवर्ड कर दिया,
تو اس کا بھی اکاؤنٹ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج صبح کے اخبار کے اندر آپ کو فرنٹ پیج کے اوپر ایک ایسی خبر بھی نظر آتی ہے جس میں ہمیں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے خبر دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک میٹنگ ہوئی ہے اور اس میٹنگ میں یہ طے کیا گیا ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب کے پاس جانا چاہیے، اس معاملے کو اٹھانا چاہیے کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں ان کے ذریعے ان چیزوں کو فارورڈ کیا گیا اور انڈورس کیا گیا جن کا بیانیہ دشمن ملک بھارت نے بنایا، یا بھارت کے زبان کے جو ٹویٹس تھے یا ان کا جو بیانیہ تھا ایز اٹ از اس کو فالو کر کے کاپی پیسٹ کر کے پی ٹی آئی کے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں ان کی طرف سے کیا گیا۔ یہ معاملہ بہت امپورٹنٹ ہے، یقینی طور پہ عمران خان صاحب کے ساتھ بات ہونی چاہیے، لیکن یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے کہ کیا پی ٹی آئی کی یہ آفیشیل اکاؤنٹس جو بتائے جا رہے ہیں کہ کیا یہ بھی فیک طریقے سے بنائے گئے اور فیک طریقے سے چیزوں کو آگے فارورڈ کرتے رہے، یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے۔ کیا یہ فیک سکرین شاٹس ہیں جو سرکولیٹ ہوتے رہے سوشل میڈیا پہ، اور اگر پی ٹی آئی آفیشیل سے یہ لازمی ہوئے تو ایسی صورت میں کون ان اکاؤنٹس کو چلا رہا تھا؟ کیا عمران خان کو نقصان پہنچانے کا ایک اور طریقہ ڈھونڈا گیا ہے؟ پہلے یہ عمران خان صاحب اور ان کی جو سوشل میڈیا کی ٹیم ہے یا سوشل میڈیا کا جو ان کا پورا ایک پلیٹ فارم ہے اس سے بہت زیادہ پرابلمز کریٹ ہو رہے تھے۔ کچھ عرصہ پیچھے چلے جائیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ کہا یہ جاتا رہا کہ عمران خان صاحب کا جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈلر ہے وہ پاکستان سے آپریٹ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ بیرون ملک سے آپریٹ ہوتا ہے، وہ پاکستان سے آپریٹ ہونا چاہیے۔ پھر عمران خان اور ان کے بیانیے کو جو سب سے زیادہ تقویت ملتی ہے یا عمران خان کی جو سب سے بڑی طاقت سمجھی جاتی ہے، وہ کوئی بھی ایسا رہنما نہیں جو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہو یا ماضی میں تھا۔ عمران خان صاحب کی جو سب سے بڑی قوت ہے وہ ان کا سوشل میڈیا ہی گردانا جاتا ہے۔ کیا یہ عمران خان کے سوشل میڈیا کو ٹریپ کرنے کی ایک کوشش ہو رہی ہے؟ کیا عمران خان کے سوشل میڈیا کو ختم کرنے کی ایک کوشش شروع ہو گئی ہے؟ اور اگر یہ خالصتاً یہی ہے کہ عمران خان کا جو سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں انہوں نے غلط طریقے سے جعفر ایکسپریس کو کیا تو ڈیفینیٹلی ان لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں آنا چاہیے۔ لیکن جہاں پر ہم ان 19,000 لوگوں کے خلاف کارروائی کی بات کر رہے ہیں وہاں پر ہمارے اندر اتنا دم بھی ہونا چاہیے کہ وہ انٹرنیشنل ادارے جو پاکستان کے اندر جو ریاست کا ایک بیانیہ ہے، جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنا بیانیہ دیا اس جعفر ایکسپریس ٹرین ہائی جیک کے اوپر، اس کے بالکل متضاد جا کے کچھ عالمی ادارے پاکستان میں رہتے ہوئے رپورٹ کر رہے ہیں۔ اگر تو ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی ہے تو ان جو انٹرنیشنل ادارے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، ان کے اوپر بھی سو کیا جانا چاہیے، ان کے اوپر بھی کیس ہونا چاہیے، اور ڈیفینیٹلی ان لوگوں کی طرح وہ بھی قانون کے کٹہرے میں آنے چاہیے۔ میں بہت زیادہ ایگزامپلز نہیں، صرف ایک مثال آپ کے سامنے رکھوں گی، وہ وائس آف امریکہ کی ہے جو پاکستان سے آپریٹ ہو رہا ہے، پاکستان کی جو چیزوں کو آگے فارورڈ کرتا ہے۔ وائس آف امریکہ نے پاکستان کی وائس آف امریکہ اردو بھی اگر آپ پورٹل ان کا اوپن کریں گے تو انہوں نے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر یا ہمارا ریاست کا جو بیانیہ اس ٹرین ہائی جیک کے اوپر ہے اس سے بالکل ہی اپوزٹ جا کر چیزوں کو بیان کیا ہے، اور یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ یہ جو فگرز وائس آف امریکہ کے پاس ہیں وہ میچ قطعی طور پہ نہیں کرتے ان سٹیٹمنٹ سے، ان فگر سے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اور ریاست نے آفیشلی اپنی طرف سے بیان کیے ہیں۔ اگر تو یہ ایسے ادارے بھی پاکستان میں رہتے ہوئے اگر ہمارے بیانیے کو نقصان پہنچا رہے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ ہر عام پاکستانی کی طرح ان خاص لوگوں کو بھی کٹہرے میں لانا ہوگا، تبھی یہ ثابت ہو سکے گا کہ ریاست یا ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے جو سٹیٹمنٹس ہمارے سامنے آئی ہیں، جو فگرز ہمارے سامنے آئے ہیں، جو ورچوئل چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں، اس میں کتنی سچائی ہے۔ اگر صرف پی ٹی آئی اور ان سے جڑے ہوئے لوگوں کو ہی کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا تو اس سے کبھی بھی یہ تاثر مضبوط نہیں ہو سکے گا کہ اصل میں پروپیگنڈا ہوا کہاں پر۔ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ سچ کہاں پر ہے ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی پھر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے جنہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر یا ہمارے ریاست کا جو بیانیہ ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔